बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और मैं भी अल्लाह के फजल करम से अब ठीक हूँ। मैं काफ़ी बीमार थी और फिर मेरी बेटी भी बहुत ज़्यादा बीमार थी। मेरी बेटी को डेंगू हो गया था, तो हम इसको लेके जो है ना मुख्तलिफ हॉस्पिटल में जाते रहे हैं और इसका ट्रीटमेंट करवाते रहे हैं। मुख्तलिफ हॉस्पिटल में बच्ची को लेके गए हैं। तो आप यकीन जानिए, आज जो मैं बात आपसे करने जा रही हूँ, आप सुन के आपको हैरानगी हो जाएगी। बिल्कुल आपको पता है, मैं जो भी बात लेके आती हूँ वो सच पे मबनी होती है और बिल्कुल हकीकत होती है। तो आप यकीन जानिए, मैं बेटी को लेके पिंडी का बहुत ही मशहूर तरीन हॉस्पिटल जो है मैंने सुना था, सुनने में आया था कि होली फैमिली जो हॉस्पिटल है वो बहुत ही अच्छा और बहुत ही केयरफुल हॉस्पिटल है और वहाँ पे बहुत अच्छा इलाज होता है। जब मेरी बच्ची का मैंने इधर उधर इसका इलाज कराती रही हूँ, लेकिन जब इसका टेम्परेचर कम नहीं हो रहा था तो मैंने इसके टेस्ट करवाए। जब टेस्ट करवाए तो टेस्ट में इसका जो है डेंगू बुखार आया है। तो मैं बेटी को लेके जो है ना चली गई सिटी लैब में, इसके टेस्ट वगैरह करवाए। तो वहाँ से पता चला कि इसको डेंगू हुआ है। तो बहुत से लोगों ने मुझे मशवरा दिया कि डेंगू का इलाज जो है, ये डेंगू का इलाज हॉस्पिटल जो है होली फैमिली में बहुत अच्छा होता है। तो मैंने नाम तो सुना था, मैंने कहा जिस तरह नाम है शायद कि हॉस्पिटल बहुत अच्छा हो। तो मैं बहुत मुतमिन हुई। मैंने कहा चलो शुक्र है कोई जगह ऐसी है जहाँ पे बच्ची का इलाज हो सकेगा। आप यकीन जानिए कि हमने इसको इमरजेंसी में हम लोग लेके पहुँच गए। तो जब इमरजेंसी में हम पहुँचे तो उन लोगों ने हमें इतना जलीलो ख्वार किया कि आप यकीन जानिए कि कोई और बंदा होता तो वहाँ गिर जाता। क्योंकि मैं खुद भी बीमार थी। मैंने काफ़ी लंबा टाइम जो है ना बुखार में गुजारा और मेरी तबीयत अभी भी, मेरा मुंह सूजा हुआ है, आपको नज़र आ रहा होगा। तो मैं आज हर सूरत मैंने कहा आपसे बात शेयर करूंगी। बच्ची को लेके गई तो उन्होंने पहले लाइन में खड़ा कर दिया। बच्ची खड़ी नहीं हो सकती थी, मैं नहीं खड़ी हो सकती थी क्योंकि मुझे भी बुखार था, लेकिन मुझे जो आम बुखार, जो मौसमी बुखार था वो था। तो 7 से 8 दिन मेरे भी इसी तरह गुजर गए। और फिर बच्ची को जब लेके हम गए हैं तो आपको मैं क्या बताऊं कि उन्होंने क्या असर किया है। पहले तो 2-3 घंटे हम लाइन में खड़े रहे। हमारा नंबर जब आया, पर्ची मिली, पर्ची के बाद जो है एक डॉक्टर को बीपी चेक कराओ, दूसरे को ब्लड प्रेशर चेक कराओ, तीसरे को वज़न टेस्ट करवाओ। करते करते वहाँ से ये सारा प्रोसेस मुकम्मल हुआ। तो फिर जो है हमें वार्ड में भेजा गया। वार्ड से पहले एक डॉक्टर था जिसने वो सारे कागजात चेक किए, बच्ची को देखा। तो उसने कहा कि आप इसका जो है ना अल्ट्रासाउंड करवाएं। बच्ची को लेके अल्ट्रासाउंड के लिए चली गई। जब अल्ट्रासाउंड वाले कमरे के बाहर पहुंची तो 2-3 घंटे से स्टाफ वहाँ मौजूद नहीं था। तो हम खड़े रहे काफ़ी देर। जरीलो ख्वारी वहाँ भी हुई। कभी बच्ची ज़मीन पे बैठती थी, कभी खड़ी होती थी, कभी मैं उसको संभालती थी, कभी वो मुझे आसरा देती थी। ऐसे करते कराते मैंने एक सिक्योरिटी गार्ड की मिन्नत की। मैंने कहा भाई मैं खुद बीमार हूँ, मैं नहीं खड़ी हो सकती, मेरी बच्ची भी बीमार है और हम इधर आके फंस गए हैं। अब मुझे बताएं मैं क्या करूँ? यहाँ तो अल्ट्रासाउंड वाले है नहीं है, तो मैं किससे अल्ट्रासाउंड करवाऊँ? फिर उसने, अल्लाह उसका भला करे, अल्लाह उसकी ज़िंदगी करे, उसने जाके तो फिर वो औरत बुला के लाई जो अल्ट्रासाउंड करती है। वो आई तो उसने बच्ची का अल्ट्रासाउंड किया, उसने रिपोर्ट दी। तो हम जो है ना वार्ड में पहुंच गए। जब वार्ड में पहुंचे हैं तो वहाँ पे जो हालात थी वो देख के बंदा तौबा तौबा करता है। वहाँ पे ना तो सरांदा था, ना कोई पंखे की सहूलत थी, कुछ भी नहीं था। गर्मी से लोग मर रहे थे, इतनी गर्मी शदीद, इतनी हब्स, और लोग वहाँ मर रहे थे। तो आप यकीन जानिए कि मैं इतनी परेशान हुई कि ये पाकिस्तान के हॉस्पिटल हैं, यहाँ पे ये बंदा ठीक ठाक आए तो वो भी मर जाए।
میں وہاں پہ جب میں نے وارڈ میں دیکھا سنا، بچی کو لے کے گئی، انہوں نے ڈرپ وغیرہ لگائی اور سارے کاغذ وغیرہ دیکھے، کبھی وہ کہہ رہے ہیں داخلہ فارم لے کے آئیں، کبھی کیا، بھائی کافی بھاگ دوڑ، انہوں نے 3 سے 4 گھنٹے ہمیں بگایا کرتے کرتے جو ہے رات کے ہمارے ہو گئے 1 بج گیا۔ میں نے کہا خدا خدا کر کے میں تھک گئی تھی، میں نے کہا اللہ کرے کہیں جگہ مل جائے۔ تو ایک بستر ہمیں دیا ہے انہوں نے، بیڈ دیا ہے، لیکن آپ یقین کریں کہ ادھر نہ کوئی یہ سراندہ تھا، تکیہ تھا، نہ کچھ تھا، بس یہ ہے کہ بجلی کی لائٹ ایک جل رہی تھی اور پنکھے وغیرہ ادھر کچھ بھی نہیں تھا۔ میں بہت پریشان ہوئی، یہاں تو بچی اور زیادہ بیمار ہو جائے گی۔ بس یہ کرتے کراتے انہوں نے کہا کہ بچی کی ایج کیا ہے، میں نے کہا 11 سال۔ تو انہوں نے پھر جو ہے نا پہلے سارا داخلہ وغیرہ کر لیا، انہوں نے کاغذ وغیرہ ان کے سامنے تھے، انہوں نے ایج بھی دیکھی سب کچھ۔ پھر اینڈ پہ جب سارا کچھ ہو چکا تو پھر انہوں نے کہا کہ بچی کی ایج تو 11 سال ہے، تو اس کو تو پھر بچکانہ وارڈ میں بھیجیں گے۔ پھر انہوں نے ہمیں وہاں داخلہ کیا ہوا بچوں والی وارڈ میں بھیج دیا۔ جب وہاں ہم گئے دوبارہ سے نئے سرے سے سارا پروسیس شروع ہو چکا تھا، داخلہ فارم، بچی کی ہسٹری، سب کچھ وہ ہم نے بتا دیا، سارا کچھ ہو گیا جی۔ جب ہم وارڈ میں داخل ہوئے، آپ یقین کریں اتنی بو اور سمیل تھی، اور جو بستر تھے وہاں پہ اتنے بڑے بڑے کھٹمل چل رہے تھے، بچی چیخیں مار رہی تھی، کھٹمل کو دیکھے مما مما کرے چیخیں مارے، اور پریشانی کی حالت میں میں خود بھی تھی، میں خود پریشان تھی کہ میں یہاں کیسے رات گزاروں گی، اور یہ بچی کی جو ہی دیکھے گی یہ تو چیخے گی اور پورا وارڈ سنے گی۔ بس کرتے کراتے ٹائم جو ہے ہمارا جو ہے وہاں 3 بج گئے۔ 3 بج گئے تو ڈاکٹر ایک آیا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جی رش بہت ہے، آپ اس طرح کریں بچی کو گھر لے جائیں، اس کو پیناڈول دیں، اور صبح جو ہے نا آپ ہاسپٹل دوبارہ لے آئیں۔ اب ان کو یہ نہیں پتا کہ کس ٹائم پہ ہم یہاں سے ہم ان کو بھیج رہے ہیں۔ رات کے 3 بج رہے تھے، اور اس ٹائم پہ آپ کو پتہ ہے کہ جن کے پاس تو اپنی گاڑیاں ہیں ان کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو جو غریب لوگ جن کے پاس گاڑی وغیرہ نہیں ہے یا کچھ، وہ کس طرح وہ گھروں تک پہنچیں گے، پتہ نہیں وہ کہاں سے آئے ہوئے ہیں۔ اور انہوں نے اس ٹائم 3 بجے ہمیں بھیج دیا۔ میں بچی کو لے کے جب گھر پہنچی تو 4:15 کا ٹائم تھا، 4:15 ہو چکے تھے۔ بس بچی کو میں نے جو ہے نا گھر لے آئی، اور رات جیسے تیسے ہماری گزر گئی، ایسے ہی بھاگ دوڑ میں ساری رات۔ تو یہ تھی جو ہے ہولی فیملی، جس ہاسپٹل کا میں نے بہت نام سنا تھا۔ تو پلیز یہاں کی جو انتظامیہ ہے ان کو بھی چاہیے، یہاں پہ مریض ٹھیک ہونے کے لیے آتا ہے، وہاں کا ماحول ایسا دیں کہ مریض جلدی ٹھیک ہو، بجائے اس کے کہ وہ جلدی سے مر جائے۔ مجھے تو یقین ہے کہ جو لوگ بہت مجبوری سے جو اس ہاسپٹل میں آتے ہیں ان کی لازماً ڈیتھ ہو جاتی ہوگی، کیونکہ وہاں تو نہ تو کوئی پنکھے کا انتظام ہے، نہ کوئی پراپر چیک اپ کا کوئی انتظام ہے، نہ کوئی بیڈ کا اچھی طریقے سے انتظام ہے۔ بیڈ دیکھیں تو آپ اس پہ بڑے بڑے کھٹمل اور لال بیگ چل رہے ہیں، تو اس پہ مریض پڑے ہوئے ہیں، وہ تو مجبوری ہے ان کی۔ تو میں کہتی ہوں جب وہ مریض ہوتے ہوں گے ان کے کان میں بھی، ناک میں، منہ میں، ہر جگہ گھستے ہوں گے، تو وہ تو موت سے بدتر ہے۔ اس کا نوٹس لیا جائے، جو اعلیٰ کام ہے ان سے میری گزارش ہے کہ اس کا نوٹس لیا جائے کہ ہاسپٹل کی اتنی بدترین حالت کیوں ہے، اور کیوں غریبوں کے ساتھ ایسے ہوتا ہے، اور کیوں ایک صحیح سیٹ اپ ان کو کیوں نہیں دیا جاتا۔ بس اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، پلیز اس چیز کا ضرور نوٹس لیا جائے، اور ایک نیا ٹاپک لے کے آؤں گی بہت ہی افسوس کے ساتھ، سیلاب زدگان کے لیے ضرور آؤں گی۔ تو کل ایک نیا ٹاپک لے کے آؤں گی، اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، تب تک کے لیے بائے۔